अस्सलाम वालेकुम। आज आपकी मुलाकात डॉक्टर तलत अफजा से बिजनेस फाइनेंस के 40th लेक्चर में हो रही है। आपको याद होगा कि हमने पिछले लेक्चर में एक नए टॉपिक को शुरू किया था, लेकिन उससे पहले पिछले लेक्चर में ही हमने एक पिछले टॉपिक को कंक्लूड भी किया था। जिस टॉपिक को हमने कंक्लूड किया था दैट वाज रिलेटेड टू द लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट डिसीजन ऑफ द फर्म, यानी जिसमें हम बात कर रहे थे कैपिटल स्ट्रक्चर की, कि अगर एक इन्वेस्टमेंट प्रोजेक्ट आपने अंडरटेक करना है तो उसकी जो है लॉन्ग टर्म बेसिस पे सोर्सेज ऑफ फंड्स जो है वो इक्विटी और डेट दो होते हैं, और फिर उस तरह जब हम कैपिटल स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो हम ये कह रहे हैं कि हमारे टोटल एसेट्स जो है उनको इन दो सोर्सेज से किस तरह हम फाइनेंस करते हैं, क्या प्रोपोर्शन है, क्या इसकी रेशो है। और सिलसिले में हमने ये भी बात की थी कि हमारी जो है वो ऑप्टिमल स्ट्रक्चर जो है वो क्या होना चाहिए। और उसके बाद हमने एक नया टॉपिक जो कि शॉर्ट टर्म फाइनेंशियल प्लानिंग और मैनेजमेंट से रिलेट करता है उसको शुरू किया था। तो इससे पहले कि मैं आज का लेक्चर शुरू करूं, आई वुड लाइक कि हम थोड़ा सा पिछले लेक्चर को रिवाइज करें और फिर जो है नया टॉपिक शुरू किया है उसको फर्दर कैरी ऑन करें आज के लेक्चर में। तो जब हम बात करते हैं कैपिटल स्ट्रक्चर की, तो हमारे पास दो मेन सोर्सेज ऑफ फाइनेंसिंग दी लॉन्ग टर्म एसेट्स हैं। एक है हमारे पास डेट और दूसरा है इक्विटी। क्या रेशो होनी चाहिए? डेट के सर्टेन एडवांटेजेस हैं, देयर आर सर्टेन डिसएडवांटेजेस। सिमिलरली हमारे पास इक्विटी के भी सर्टेन एडवांटेजेस हैं और सर्टेन डिसएडवांटेजेस हैं। तो इस सिलसिले में हमने ये भी देखा था कि हमारी सर्टेन प्रोपोजिशंस थी मॉडिग्लियानी एंड मिलर की, जिसमें हमने ये कहा कि इन दी वर्ल्ड ऑफ नो टैक्सेस, तो हमारी लिवर्ड फर्म और अनलिवर्ड फर्म की वैल्यू जो है दैट विल बी एग्जैक्टली द सेम नो मैटर व्हाट द कैपिटल स्ट्रक्चर इज। तो लिवर्ड फर्म में हमारा जो कैपिटल स्ट्रक्चर है उसमें डेट भी होती है और इक्विटी भी होती है। जो अनलिवर्ड फर्म है उसमें टोटली 100% इक्विटी फाइनेंस्ड है, लेकिन दोनों ही सूरतों में हमारे कैपिटल स्ट्रक्चर जो भी है दोनों फर्म्स की वैल्यू जो है वो सेम होती है। लेकिन इसी प्रोपोजिशन को जब हमने देखा कि टैक्सेस को भी शामिल करें, तो टैक्सेस जो है बेसिकली एक शील्ड देते हैं इंटरेस्ट के ऊपर। जब हम डेट यूज करते हैं तो जो इसका इंटरेस्ट होता है उसके ऊपर हमें टैक्सेस पे नहीं करने पड़ते। इसलिए इंटरेस्ट टैक्स शील्ड की वजह से जब हम अगेन कैलकुलेट करते हैं वैल्यू ऑफ द फर्म, तो हम ये देखते हैं कि जो लिवर्ड फर्म है उसकी वैल्यू ज्यादा होती है अनलिवर्ड फर्म से। तो जो लिवर्ड फर्म है उसने डेट यूज किया है तो उसकी टोटल वैल्यू इज इक्वल टू द वैल्यू ऑफ अनलिवर्ड फर्म प्लस द प्रेजेंट वैल्यू ऑफ द इंटरेस्ट टैक्स शील्ड। इसी तरह उनकी दूसरी प्रोपोजिशन थी जिसमें कॉस्ट ऑफ इक्विटी की बात करते थे, और कॉस्ट ऑफ इक्विटी में उन्होंने ये कहा कि इट डिपेंड्स ऑन थ्री थिंग्स, कि कॉस्ट ऑफ इक्विटी इज डिपेंडेंट ऑन RA व्हिच इज ओवरऑल रिक्वायर्ड रेट ऑफ रिटर्न फॉर द कंपनी। देन इट आल्सो डिपेंड्स ऑन RD which is the interest cost of debt and of course the debt equity ratio। तो ये तीनों चीजें जो है वो मिलके आपकी रिक्वायर्ड रिटर्न फॉर द स्टॉक होल्डर या कॉस्ट ऑफ इक्विटी को डिटरमिन करते हैं। इसके बाद जब हमने टैक्सेस के उसमें देखा तो उसमें भी हमने ये देखा कि हमारी जो रिक्वायर्ड रिटर्न है ऑन द स्टॉक होल्डर्स इक्विटी, इसके ऊपर जो रिस्क है उसके फर्दर दो हम कंपोनेंट बना सकते हैं। एक है हमारा बिजनेस रिस्क और दूसरा है हमारा फाइनेंशियल रिस्क। बिजनेस रिस्क इज काइंड ऑफ सिस्टमैटिक रिस्क जो कि इनहेरेंट है हमारे बिजनेस के ओवरऑल ऑपरेशंस में, और जो फाइनेंशियल रिस्क है दैट इज डिपेंडेंट ऑन द डेट इक्विटी रेशियो। तो अभी तक तो हमने यही देखा था कि अगर हमारे पास डेट हो और उसके ऊपर से हमारे पास जो है वो इंटरेस्ट की वजह से एक टैक्स शील्ड हो जाती है, तो ऑप्टिमल कंडीशन में हम ये भी कह सकते हैं कि हमारे पास वो ऑप्टिमम होगा डेट इक्विटी रेशियो जिसमें हम 100% डेट से फाइनेंस करें। आइडियली स्पीकिंग इट कैन गो अप टू 100%, लेकिन प्रैक्टिकली स्पीकिंग दिस इज नॉट क्वाइट लाइक दिस। इसमें हमारे पास एक और एस्पेक्ट भी है ऑफ यूजिंग मोर डेट, और वो एस्पेक्ट है हमारी फाइनेंशियल डिस्ट्रेस की। फाइनेंशियल डिस्ट्रेस को हमने बैंक्रप्सी कॉस्ट भी कही कि जब हम ज्यादा से ज्यादा डेट यूज करते चले जाते हैं तो क्या होता है कि हमारे इन्वेस्टर्स का कॉन्फिडेंस जो है उस बिजनेस के ऊपर कम होता चला जाता है,
اس لیے کاسٹ آف اکویٹی جو ہے وہ بڑھتی چلی جاتی ہے. اور اوور آل ویٹڈ ایوریج کاسٹ آف کیپیٹل میں ہمارے پاس دونوں چیزیں شامل ہوتی ہیں, اس میں کاسٹ آف ڈیٹ بھی ہے اور اس میں کاسٹ آف اکویٹی بھی ہے. تو کیونکہ ہم ڈیٹ کی کاسٹ آفٹر ٹیکس لیتے ہیں تو زیادہ ڈیٹ یوز کرنے سے اوور آل ٹوٹل کاسٹ آف ڈیٹ تو ضرور کم ہوتی ہے بیکاز آف دی انٹرسٹ ٹیکس شیلڈ, لیکن دوسری طرف کیا ہوتا ہے کہ ہماری کاسٹ آف اکویٹی جو ہے وہ بڑھتی چلی جاتی ہے بیکاز آف دی ہائر فائنینشیل رسک. تو اوور آل جب ہم بات کرتے ہیں فائنینشیل ڈسٹریس کی تو ہمارے پاس بینکرپسی از ا پراکسی فار دی فائنینشیل ڈسٹریس, اور اس میں بھی بینکرپسی کی بھی ہمارے پاس ڈائریکٹ کاسٹ ہوتی ہیں اور انڈائریکٹ کاسٹ ہوتی ہیں. تو ڈائریکٹ کاسٹ جو ہوتی ہیں وہ یہ ہوتی ہے کہ جب فرم جو ہے بینکرپسی فائل کرتی ہے تو اس کے اوپر جو لیگل اینڈ ایڈمنسٹریٹو خرچہ آتا ہے دیٹ از نون ایز دی ڈائریکٹ بینکرپسی کاسٹ. دوسری طرف کیا ہوتا ہے کہ اگر ہمارے پاس ابھی ہم نے فائل نہیں کی لیکن بینکرپسی یا فائنینشیل ڈسٹریس میں ہے فرم, تو اس کی وجہ سے جو ہماری سیلز میں کمی آتی ہے, جو ہمارے ٹریڈ کریڈیٹر جو ہیں ریئیکٹ کرتے ہیں اینڈ اوور آل ہماری فنکشننگ ڈسٹرب ہوتی ہے, تو دیٹ از دی انڈائریکٹ کاسٹ. تو ان جنرل کیا ہوتا ہے کہ یوز آف مور ڈیٹ جو ہے دیٹ انکریزز دی بینکرپسی کاسٹ اینڈ دیئر فور دی ویٹڈ ایوریج کاسٹ آف کیپیٹل جو ہے وہ بڑھتی چلی جاتی ہے. تو ہمیں بیلنس کہاں ڈرا کرنا ہے, کیا ڈیٹ اکویٹی ریشو ہونی چاہیے کہ جہاں پہ ہم بینیفٹ ان دا فارم آف دی انٹرسٹ ٹیکس شیلڈ, اور یہ بینیفٹ ہے ہمارا انٹرسٹ یا آن دی ڈیٹ کے اوپر. ڈیٹ جب یوز کرتے ہیں تو ہمارے پاس ایک طرف یہ انٹرسٹ ٹیکس شیلڈ آتی ہے اور دوسری طرف بینکرپسی کاسٹ بڑھتی ہے. تو ہمیں بیلنس وہاں پہ ڈرا کرنا ہے جہاں پہ ہمارے پاس نیٹ گین جو ہے وہ میکسیمم ہو, یعنی کہ انٹرسٹ ٹیکس شیلڈ کی وجہ سے جو بینیفٹ ہو رہا ہے اس کا ڈفرنس ان کمپیرزن ٹو دی بینکرپسی کاسٹ جو ہے وہ میکسیمم ہو. تو اسی آئیڈیا پہ بیس کر کے ہم نے یہ کہا کہ لیٹس ٹرائی ٹو فائنڈ آؤٹ کہ آپٹیمل کیپیٹل اسٹرکچر جو ہے وہ کیا ہوگا, کیا لیول آف ڈیٹ جو ہے وہ فرم کی ویلیو جو ہے وہ میکسیمائز کرے گا. تو اس سلسلے میں ہم نے یہ دیکھا کہ یہ وہ والا پوائنٹ ہوگا جہاں پہ ہمارا نیٹ بینیفٹ جو ہے فرام دی بینکرپسی کاسٹ کمپیئرڈ ود دی انٹرسٹ ٹیکس شیلڈ جو ہے وہ میکسیمم ہوگا. اور اسی کے ساتھ ریلیٹڈ ہم نے دیکھا کہ ویٹڈ ایوریج کاسٹ آف کیپیٹل, کہ ویٹڈ ایوریج کاسٹ آف کیپیٹل از ان ادر ورڈز اوور آل کاسٹ آف کنڈکٹنگ دی بزنس. تو ایک طرف جب ہم کہتے ہیں کہ ہماری ٹوٹل ویلو آف دی فرم از میکسیمائز, اٹ از اکویلنٹ ٹو سیئنگ کہ ہماری کاسٹ آف ڈوئنگ بزنس جو ہے وہ منیمم ہے, یعنی کہ ویٹڈ ایوریج کاسٹ آف کیپیٹل جو ہے اس ڈی اسٹار کے اوپر جو میکسیمائز کرتا ہے ہماری فرم کی اوور آل ویلو کو, WACC ویٹڈ ایوریج کاسٹ آف کیپیٹل جو ہے وہاں پہ منیمم ہوگا. اور یہ وہ پوائنٹ ہوگا جہاں پہ ہمارے پاس میکسیمم بینیفٹ نیٹ گین ہوگا, دی ڈفرنس بٹوین دی انٹرسٹ ٹیکس شیلڈ اور دی بینکرپسی کاسٹ. تو اس کو ہم نے یہ کہا کہ دس از دی اسٹیٹک تھیوری آف آپٹیمل کیپیٹل اسٹرکچر. اب اس کو ہم نے اسٹیٹک کیوں کہا, کیونکہ ہم نے یہ ایزیوم کیا کہ ٹوٹل ایسٹس آف دی فرم جو ہے دے آر ایٹ اے گیون لیول, اس میں کوئی کمی یا زیادتی نہیں ہو رہی. ہم صرف یہ دیکھنا چاہ رہے ہیں کہ یہ ایسٹ جو ہیں وہ ہم کس طرح فائنانس کریں گے. That's why we call them as the static theory of optimal capital structure. اس کے بعد ہم نے اسی تھیوری سے ریلیٹڈ جو ہے کچھ مینیجیریل ریکمنڈیشنز دیکھی. اس میں ہم نے یہ کہا کہ آف کورس کہ ہمارے پاس جو ہے ٹیکس شیلڈ جو ہے وہ بینیفٹ دیتی ہے فرم کو, لیکن یہ تھیوری جو ہے وہ ریلیونٹ ہے فار دوز فرم جو کہ ٹیکس پیئنگ ہو, جو پروفیٹیبل فرمز ہوں. اگر فرم کو لاسز ہو رہے ہوں تو ڈیفینیٹلی جو ہے یہ تھیوری جو ہے وہ ایک آپٹیمل لیول آف کیپیٹل اسٹرکچر نہیں دیتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور اینگل سے بھی ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ جب ہم انٹرسٹ ٹیکس شیلڈ کی بات کرتے ہیں تو دیر آر ادر کاسٹ جو کہ ٹیکس ڈیڈکٹیبل ہوتے ہیں, فار ایگزامپل ڈیپریسیشن. تو اگر انٹرسٹ ٹیکس شیلڈ دیتا ہے تو ڈیپریسیشن بھی ایک ٹیکس شیلڈ دیتی ہے. تو جو فرم جو ہے وہ ڈیپریسیشن جو ہے ان کی زیادہ ہے اور ٹیکس لائبلٹی اتنی نہیں, انٹرسٹ جو ہے وہ اتنا زیادہ نہیں ہے, تو ان کو جو ہے کیپیٹل اسٹرکچر جو ہے وہ چینج کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو ان کو ڈیڈکشن جو ہے وہ ڈیپریسیشن کی وجہ سے جو ہے آلریڈی وہ کلیم کر سکتے ہیں فرام دی ٹیکس لائبلٹی. یہ تو تھی کچھ ریکمنڈیشنز. اب ہم اس کے بعد جو ہے ہم نے کلوز کر دیا اپنا ٹاپک آف دی لانگ ٹرم فائنانسنگ, اور ہم نے شروع کی بات
शॉर्ट टर्म फाइनेंसिंग की। अब शॉर्ट टर्म फाइनेंशियल मैनेजमेंट जो है वो उसको हम नेट वर्किंग कैपिटल मैनेजमेंट भी कहते हैं। और हमने बात की थी बेसिक आइडिया ऑफ द नेट वर्किंग कैपिटल। हमने कहा कि नेट वर्किंग कैपिटल जो है दैट इज इक्वल टू द करंट एसेट्स माइनस द करंट लायबिलिटीज। करंट एसेट्स जो है वो हमारी बैलेंस शीट के ऊपर इन ऑर्डर ऑफ द लिक्विडिटी जो है वो लिखा जाता है। द मोस्ट लिक्विड कैश कम्स फर्स्ट एंड द लीस्ट लिक्विड इन्वेंट्री जो है वो सबसे एंड में आती है। दूसरी तरफ हमारी करंट लायबिलिटीज है जो हमने पे करनी होती हैं विद इन 1 ईयर। तो दोनों का डिफरेंस जो है वो दैट इज नेट वर्किंग कैपिटल। तो हमने ये भी कहा कि जब हम नेट वर्किंग कैपिटल की बात करते हैं तो अगर हम ओवरऑल बेसिक बैलेंस शीट की इक्वेशन को देखें तो हम ये कहते हैं कि हमारे पास करंट एसेट्स प्लस द फिक्स्ड एसेट्स दे आर इक्वल टू द लॉन्ग टर्म लायबिलिटीज, शॉर्ट टर्म लायबिलिटीज एंड द इक्विटी। तो इसी में जब हमने मैनिपुलेशंस की और हमने ये देखा कि अगर हम नेट वर्किंग कैपिटल ही की डेफिनेशन को जो है वो एड अप कर दें तो हमारे पास सिचुएशन चेंज होके फाइनली जो एक्सप्रेशन आता है तो उसमें हम ये देखते हैं कि हमारा कैश जो है वो किसके बराबर होता है। और कैश की इक्वेशन में देयर आर सर्टेन आइटम्स जो हमारे कैश को बढ़ने या कम करने में इंपॉर्टेंट रोल जो है वो प्ले करते हैं। और वो क्या होते हैं हमारे करंट एसेट्स अदर देन द कैश, देन वी हैव द फिक्स्ड एसेट्स, देन वी हैव द करंट लायबिलिटीज, लॉन्ग टर्म लायबिलिटीज एंड द इक्विटीज। These are the 5 component जो कि हमारे कैश को बढ़ाने या कम करने में रोल प्ले करते हैं। और फिर हमने ये भी कहा कि जब हमारा कैश बढ़ता है तो हम इसको कहते हैं कि इट्स सोर्स ऑफ फंड, और जब ये कम होता है तो हम इसको कहते हैं यूज ऑफ फंड या यूज ऑफ कैश। तो क्या ट्रांजेक्शन्स होती हैं जो हमारे कैश को बढ़ाती हैं? उसमें हमने ये कहा कि अगर हम स्टार्ट करें फ्रॉम द डेट साइड तो क्या होगा कि अगर हमारा लॉन्ग टर्म डेट बढ़ जाता है दैट रिप्रेजेंट्स एन इंक्रीज इन कैश और द सोर्स ऑफ कैश। क्योंकि जब हम लॉन्ग टर्म डेट लेते हैं तो बेसिकली वी आर ब्रिंगिंग कैश इनटू द फर्म, दैट बिकम्स अ सोर्स ऑफ कैश। इसी तरह हमारी शॉर्ट टर्म लायबिलिटीज बढ़ना भी सोर्स ऑफ कैश है, इक्विटी का बढ़ना भी सोर्स ऑफ कैश है। लेकिन जब हमारे करंट एसेट्स अदर देन कैश कम हो जाते हैं तो दे आल्सो रिप्रेजेंट इंक्रीज इन कैश। फिक्स्ड एसेट भी हमारे कम हो जाते हैं तो दे आल्सो रिप्रेजेंट एन इंक्रीज इन कैश, क्योंकि फिक्स्ड एसेट का कम होने का मतलब है कि हम उनको बेच रहे हैं। रिसीवेबल्स शॉर्ट टर्म में कलेक्ट कर रहे हैं, इन्वेंट्री बेच रहे हैं, ऑल ऑफ दीज जो है ट्रांजेक्शंस दे रिजल्ट इन एन इंक्रीज इन कैश। उसके बाद हम देखते हैं कि यूज ऑफ कैश और डिक्रीज इन कैश, इन्हीं 5 आइटम्स में जिसमें हमारे पास है शॉर्ट टर्म लायबिलिटीज, करंट लायबिलिटीज यानी कि लॉन्ग टर्म लायबिलिटीज, इक्विटी, करंट एसेट्स अदर देन कैश एंड द फिक्स्ड एसेट। तो इसमें क्या होगा कि अगर हमारे करंट एसेट्स बढ़ जाए या फिक्स्ड एसेट्स बढ़ जाए, दोनों ही जो है दे रिप्रेजेंट यूज ऑफ कैश, क्योंकि हमें जब भी उनमें इजाफा करते हैं तो वी आर मेकिंग कैश पेमेंट्स। उसके साथ जब हम लायबिलिटीज साइड पे देखते हैं तो पेमेंट ऑफ द लायबिलिटीज, जब हमारी करंट लायबिलिटीज, लॉन्ग टर्म लायबिलिटीज एंड द इक्विटी अकाउंट्स जब ये कम होते हैं तो दैट रिप्रेजेंट्स अ यूज ऑफ कैश। तो ये तो था हमारा ओवरऑल कॉन्सेप्ट ऑफ द नेट वर्किंग कैपिटल और कौन सी ट्रांजेक्शन जो है वो हमारे कैश को बढ़ाती हैं या कम करती हैं। तो आज इसी कैश से रिलेटेड हम आगे मजीद चलेंगे एंड विल टॉक अबाउट कि हमारे पास जो है ऑपरेटिंग साइकिल क्या होता है और कैश साइकिल जो है वो क्या होता है। तो आज के लेक्चर में हम बात करेंगे ऑपरेटिंग साइकिल की और कैश साइकिल की। उसको हम किस तरह मैनेज करते हैं, किस तरह हम उसको कैलकुलेट करते हैं और क्या उसकी इंटरप्रिटेशन है। और अगर हमारे पास टाइम बचा तो इंशाल्लाह वी विल आल्सो स्टार्ट टॉकिंग अबाउट द शॉर्ट टर्म फाइनेंशियल पॉलिसी, क्योंकि अब हमारा इस वक्त जो है आज के लेक्चर में फोकस जो है हैज बीन शिफ्टेड फ्रॉम द लॉन्ग टर्म फाइनेंसिंग टू द शॉर्ट टर्म फाइनेंसिंग। और शॉर्ट टर्म फाइनेंसिंग ही के सिलसिले में अभी हमने पिछले लेक्चर में जो है वो एक बेसिक टॉपिक जो है वो कवर किया, दैट वाज ऑफ द नेट वर्किंग कैपिटल। तो आज जो है इससे रिलेटेड हम जो है ऑपरेटिंग साइकिल, कैश साइकिल की बात करेंगे एंड इफ द टाइम विल परमिट तो वी विल आल्सो गो फॉर द शॉर्ट टर्म फाइनेंशियल पॉलिसी।
अब बेसिकली हमारी एक फर्म का ओवरऑल ऑपरेशन क्या है, क्या उसकी ऑपरेटिंग एक्टिविटीज होती हैं कि फर्म जो है सर्टेन रॉ मटेरियल परचेज करती है, लेबरर्स को हायर करती है, मशीन को यूटिलाइज करती है, एंड विद ऑल ऑफ दिस एक्टिविटी क्या होता है कि जब वो लेट्स सपोज के शॉर्ट टर्म में क्या होगा कि शॉर्ट टर्म में वो रॉ मटेरियल ले रही होगी, एग्जिस्टिंग लेबर है, एग्जिस्टिंग मशीनरी है, तो दे मे बिकम एज अ काइंड ऑफ मशीनरी वाला पोर्शन लॉन्ग टर्म, लेकिन सिंस हमारा फोकस शॉर्ट टर्म पे है तो शॉर्ट टर्म में अगर हम रॉ मटेरियल परचेज या इन्वेंट्री परचेज की बात करें तो क्या होगा कि पहले वो परचेज करेगी, उसके बाद उसकी जो है वो पेमेंट करेगी, पेमेंट करने के बाद ऑफ कोर्स सर्टेन ऑपरेशन विल टेक प्लेस, और उसके बाद वो फिनिश प्रोडक्ट जब पैदा हो जाएगी तो उसको जो है सेल कैन बी मेड ऑन क्रेडिट, और फिर उसके बाद जब वो क्रेडिट पे सेल होती है तो फाइनली जो है हम उसको जो है वो कलेक्ट करते हैं रिसीवेबल्स को। तो इसी चीज को अगर हम देखें कि यही हमारा सेट ऑफ ट्रांजैक्शंस है कि स्टार्टिंग विद द परचेज ऑफ द रॉ मटेरियल और द इन्वेंट्री एंड देन कलेक्टिंग द कैश फ्रॉम द सेल, ये हमारा टोटल जो साइकिल है, इसका हम अगर इफेक्ट देखना चाहें ऑन द कैश कि कौन सी ट्रांजैक्शन जो है वो कैश पे इफेक्ट करेगी और कौन सी ट्रांजैक्शन जो है वो कैश पे इफेक्ट नहीं करेगी। सो फॉर अ टिपिकल मैन्युफैक्चरिंग फर्म, short-run activities might consist of the following sequence of events and decisions. Event क्या है? Buying raw material. अब हमारा decision related to that is कि how much inventory to order. कि जब हमने buy करना है तो कितना buy करें ताकि वो economical रहे. फिर second में हम ये कहते हैं कि paying the cash, whether to borrow or draw down the cash balances. कि जब हमने बाय की है इन्वेंट्री, रॉ मटेरियल परचेज किया है तो उसकी पेमेंट भी करनी है, तो पेमेंट से रिलेटेड हमें क्या होगा कि कैश हम पेमेंट करें ऑलरेडी जो एग्जिस्ट करता है, या हम जो है क्रेडिट पे जो है वो परचेज करें, और अगर हमारे पास कैश अवेलेबल है तो हम उसको पेमेंट कर दें, वरना वी हैव टू गो अहेड एंड बोरो। मैन्युफैक्चरिंग द प्रोडक्ट, और जब मैन्युफैक्चरिंग द प्रोडक्ट की बात आते हैं तो इससे रिलेटेड डिसीजन क्या होगा कि व्हाट चॉइस ऑफ प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी टू यूज, and then selling the product, और selling the product में again we have to look at it कि हमें जो है वो क्रेडिट सेल करनी है या हमें जो है वो कैश सेल करनी है, and then collecting the cash, उसमें क्या होगा कि हमें कौन सी जो है वो प्रोसीजर या मेथड यूज करना है फॉर कलेक्टिंग द कैश, कि हाउ वी शुड बी कलेक्टिंग आवर कैश। अब दीज एक्टिविटीज जो है, ये जो सेट ऑफ एक्टिविटीज हैं, इनकी दो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं कि they are unsynchronized, number one, and number two, they are uncertain. Unsynchronized in the sense कि जब हम रॉ मटेरियल परचेज करते हैं हमें उसकी पेमेंट करनी होती है, तो दैट इज वन कैश ट्रांजैक्शन। उसके बाद हमें कैश कब मिलता है? हमें कैश मिलता है when we prepare the product, manufacture the product and sell it in the market. और उसके बाद जो है अगर हमारी कैश सेल्स है इमीडिएटली कैश कलेक्शन होगी, अगर क्रेडिट सेल्स हैं तो वी हैव टू कलेक्ट द रिसीवेबल्स आफ्टर सर्टेन नंबर ऑफ डेज। तो ये हमारी जो ट्रांजैक्शंस हैं, दैट इज द पेमेंट ऑफ कैश टू द सप्लायर एंड द रिसीट ऑफ कैश फ्रॉम आवर कस्टमर्स, दे आर नॉट सिंक्रोनाइज्ड। देन सेकंड, दे आर अनसर्टेन बिकॉज वी आर टॉकिंग अबाउट सेल्स एंड दीज सेल्स आर एक्सपेक्टेड सेल्स। हमारी कॉस्ट और सेल दोनों जो है दे विल टेक प्लेस समटाइम्स इन फ्यूचर एंड द फ्यूचर इज ऑलवेज अनसर्टेन। सो दीज आर द टू कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ दीज ट्रांजैक्शंस। अब इसी को जो हमने अभी बात की है ओवरऑल एक्टिविटी को, हमने क्या स्टार्टिंग विद द परचेज ऑफ इन्वेंट्री, अगर हम क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लिखें और हम अज्यूम करें कि हर एक ट्रांजैक्शन का एक सर्टेन टाइम फ्रेम है, तो सर्टेन टाइम पीरियड है जिसमें उस ट्रांजैक्शन ने कंप्लीट होना है, तो दैट वी हैव हाइपोथेटिकली अज्यूम्ड ऑन दिस स्लाइड एंड वी आर सेइंग कि कंसीडर द फॉलोइंग क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर ऑफ इवेंट्स, और उसमें डे 0 पे वी आर एक्वायरिंग इन्वेंट्री ऑन क्रेडिट। सो व्हेन वी आर परचेजिंग द इन्वेंट्री ऑन क्रेडिट तो कैश पे उसका क्या इफेक्ट होगा? वी आर नॉट पेइंग कैश, रादर वी आर ब्रिंगिंग द अकाउंट्स पेएबल फॉर द फर्म। Therefore, the effect of this particular transaction or event will be 0 on the cash. Then after 30 days, day 30th, we pay for the inventory. And we have purchased inventory worth 1000, इसलिए उसका cash effect जो है that will be -1000.
After 60 days, sell inventory on credit. So when we are selling inventory on credit, the cash effect will be none. And finally, on 105 day, after that, we collect our receivables. So collect on sales, and we are collecting 1,400. So then cash effect will be 1,400. تو اوور آل ہم یہ دیکھنا چاہ رہے ہیں کہ اسٹارٹنگ ود ون ایکٹیویٹی وچ از دی پرچیز آف انوینٹری اینڈ ریسیونگ دی کیش فرام سیل دیٹ کمپلیٹس آور انٹائر سائیکل. اور اسی سائیکل کو ہم کہتے ہیں آپریٹنگ سائیکل, کہ دی ٹائم پیریڈ بٹوین دی ایکوزیشن آف انوینٹری اینڈ دی کلیکشن آف دی کیش فرام ریسیویبلز ان آور پریویس ایگزامپل اٹ از 105 days. اب یہ جو ہمارا آپریٹنگ سائیکل ہے, starting with the purchase of the inventory and the collection of the cash from sale, can be broken down into two sub cycles. پہلا سائیکل یہ ہے کہ ہم انوینٹری پرچیز کریں اور پھر اس کو سیل کر دیں. So we call it as the inventory cycle. اور اس کے بعد انوینٹری سیل کرتے ہیں جب ہم کریڈٹ سے, اور اس سے جب ہم کیش کلیکٹ کر لیتے ہیں تو ہمارے پاس ایک اور سائیکل آ جاتا ہے جس کو ہم کہتے ہیں ریسیویبل سائیکل. تو دونوں کو اگر ہم نے فارملی ڈیفائن کرنا ہو تو وی ہیو ڈن دیٹ آن دس سلائڈ, کہ دی ٹائم اٹ ٹیکس ٹو ایکوائر اینڈ سیل انوینٹری ان آور ایگزامپل اٹ از 60 days. دین اکاؤنٹس ریسیویبل پیریڈ, دی ٹائم بٹوین سیل آف انوینٹری اینڈ کلیکشن آف ریسیویبل, اینڈ ہیئر ان آور ایگزامپل اٹ واز 45 days. تو اوور آل اگر ہم دیکھیں ہمارا آپریٹنگ سائیکل جو ہے ڈے 0 سے شروع کر کے 105 days پہ کنسسٹ کرتا تھا, اسٹارٹنگ ود دی ایکوزیشن آف انوینٹری اینڈ دین اینڈنگ ایٹ دی کلیکشن آف سیل فرام دی سیل, کلیکشن آف کیش فرام دی سیل. تو اس طرح ہم اگر اس کو بریک کرتے ہیں تو وی فوکس فرسٹ آن انوینٹری اینڈ دین آن ریسیویبلس, کہ جب ہم انوینٹری کو پرچیز کرتے ہیں اور جب اس کی پیمنٹ کرتے ہیں اور اس کو سیل کر دیتے ہیں تو دیٹ از آر انوینٹری سائیکل. اور سیل کر کے آن کریڈٹ جب اس کو ہم کلیکٹ کر لیتے ہیں ان کیش تو ریسیویبل سائیکل از دیٹ. سو فارملی وی کین رائٹ اٹ ڈاؤن لائک دس, کہ آپریٹنگ سائیکل از اکول ٹو انوینٹری پیریڈ پلس دی اکاؤنٹ ریسیویبل پیریڈ. سو ٹوٹل 60 days plus 45 days, 60 days for the inventory period and 45 days for the receivable periods gives us 105 days for our operating cycle. What basically operating cycle tells us? Operating cycle tells us that starting from the purchase of the inventory and going up to the time period when we are collecting cash from our sales, and those sales we can assume they are made on credit. Okay, how much time does it take? Therefore, اب یہ ہمارا انوینٹری سائیکل جو ہے وہ کس کس چیز سے افیکٹ ہوگا؟ ہمارا انوینٹری سائیکل ول بی افیکٹڈ بائی انوینٹری پیریڈ, ریسیویبل پیریڈ, اینڈ دین دیر از اندر تھنگ, اس کو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پیبلس, کہ جب ہم انوینٹری کو پرچیز کرتے ہیں آن کریڈٹ اور پھر اس کی جب پیمنٹ کرتے ہیں تو دیٹ از دی پیبل پیریڈ. سو ہیئر an operating cycle describes how a product moves through the current assets account. It begins its life as inventory, converted to a receivable when it is sold, and converted to cash when we collect from the sale. Overall کیا ہو گیا کہ جب ہم operating cycle کو دیکھتے ہیں تو operating cycle basically is starting from the most liquid and then to the least liquid or least liquid to the موسٹ لیکوڈ, جس طرح بھی ہم اس کو دیکھنا چاہیں, لیکن ہم شروع کرتے ہیں کہ جب ہم انوینٹری کو پرچیز کرتے ہیں وچ از دی لیسٹ لیکوڈ, اور پھر اس کے بعد جب ہم اس کو کنورٹ کر دیتے ہیں کیش میں سیلس کو, تو دیٹ از دی کیش از دی لیسٹ لیکوڈ. اب اسی چیز کو جو ہمارا آپریٹنگ پیریڈ ہے اس کو ہم ایک اور اینگل سے بھی دیکھ سکتے ہیں, اور وہ اینگل ہوگا جو ہم کیش سائیکل کے ساتھ اس کو ریلیٹ کریں گے. سو یہ صحیح کہ ہمارے پاس اکاؤنٹس پیبل پیریڈ آتا ہے, دی ٹائم بٹوین ریسیٹ آف انوینٹری اینڈ دی پیمنٹ فار اٹ. ان آور ایگزامپل دیٹ ٹائم واز 30 days, کہ جب ہم نے انوینٹری کو پرچیز کیا تھا ایٹ ٹائم 0, اوکے, اینڈ دیٹ واز آن کریڈٹ, اور ان کی پیمنٹ ہم نے کب کی تھی؟ آفٹر 30 days.
اس لیے ہمارا پیبل پیریڈ از 30 days. اب looking at the payable period and the operating cycle, we can come up with a cash cycle. As the name indicates, cash cycle means that when we pay the cash till the time period when we collect the cash. تو اس لیے جب ہم پے کرتے ہیں کیش تو ہماری ایگزامپل میں ہم نے انوینٹری آن کریڈٹ پرچیز کی تھی اور ہم نے پیمنٹ کی آفٹر 30 days. اس لیے جو ہمارا کیش سائیکل ہے وہ اسٹارٹ ہو رہا ہے فرام 30th day. اور پھر ہم نے اس کے اوپر سرٹن آپریٹنگ ایکٹیویٹیز کی اور اس کو مینوفیکچر کر کے پروڈکٹ کو سیل کیا آن کریڈٹ, اور اس کے بعد ہم نے جو ہے اس کو کریڈٹ کو جو ہے وہ کلیکٹ کیا ریسیویبلس کو, اور پھر ان بٹوین ٹائم پیریڈ جو ہے ہمارا وچ از اسٹارٹنگ فار دی پیمنٹ آف دی کیش فار انوینٹری اینڈ ریسیونگ آف دی کیش فرام دی سیل, دیٹ از نون ایز دی کیش سائیکل. So the time between cash disbursement and the cash collection. We spend cash on day 30th, but we don't collect until day 105. So we have to arrange finance for $1,000 for 105 minus 30, which is 75 days. So we can also describe our cash cycle with the help of the operating cycle and the payable periods. تو کس طرح ہوگا کہ ہمارا آپریٹنگ سائیکل میں سے جب ہم پیبل پیریڈ مائنس کر دیں گے تو ول کم اپ ود آور کیش سائیکل. سو دی کیش سائیکل از اکول ٹو آپریٹنگ سائیکل مائنس دی اکاؤنٹس پیبل پیریڈ. سو آور آپریٹنگ سائیکل ہیڈ 105 days and payable period is 30 days. Therefore 105 minus 30 is equal to 75 days for our cash cycle. اور اسی کانسیپٹ کو مزید الیبوریٹ کرنے کے لیے وی ہیو ڈران دس گراف ہیئر. اس گراف کے اوپر ہمارے پاس کیا ہے, ایک ٹائم لائن ہے. ٹائم لائن جو ہے وہ ڈے 0 سے شروع ہوتی ہے جب انوینٹری ہم نے پرچیز کی. اب ہماری جو ٹرانزیکشنز ہیں ود دی پرچیز آف دی انوینٹری ٹل دی ریسیٹ آف دی کیش, تو جو سب سے نیچے والا ایرو ہے دیٹ از ریفلیکٹنگ دی آپریٹنگ سائیکل اسٹارٹنگ ود دی purchase of inventory and going up to the receipt of the cash is our operating cycle. اب اس آپریٹنگ سائیکل کو ہم دو طرح سے ڈیفائن کر سکتے ہیں. ایک یہ ہے کہ ہمارا انوینٹری پیریڈ پلس دی اکاؤنٹس ریسیویبل پیریڈ. انوینٹری پیریڈ از انوینٹری پرچیزڈ اینڈ انوینٹری سولڈ, اینڈ دین انوینٹری سولڈ اینڈ دی کیش ریسیٹ جو ہے دیٹ از اکاؤنٹس ریسیویبل پیریڈ. ان دونوں کو ایڈ اپ کریں تو ہمارے پاس آپریٹنگ سائیکل آ جاتا ہے. دوسری طرف ہم آپریٹنگ سائیکل کو یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ہمارا کیش سائیکل پلس دی اکاؤنٹس پیبل از اکول ٹو آپریٹنگ سائیکل. اس کو ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ ہمارا کیش سائیکل از اکول ٹو آپریٹنگ سائیکل مائنس دی اکاؤنٹس پیبل پیریڈ. تو یہ سارے ریلیشن شپ جو ہیں دے آر ریلیٹڈ ٹو دی شارٹ ٹرم ایکٹیویٹیز انڈر ٹیکن بائی ا پرٹیکولر فرم. دونوں ہی صورتوں کو ہم کہہ سکتے ہیں دی گیپ بٹوین دی شارٹ ٹرم انفلوز اینڈ دی آؤٹ فلوز کین بی فلڈ ایدر بائی بوروئنگ اور بائی ہولڈنگ ا لیکوڈیٹی ریزرو ان دی فارم آف کیش اور مارکیٹیبل سیکورٹی. اور دوسرا کیا طریقہ ہے کہ ہم جو ہے اس گیپ کو چھوٹا کر سکتے ہیں بائی اسکویزنگ دی ریسیویبل سائیکل ایز ویل ایز دی انوینٹری سائیکل. So alternatively, the gap can be shortened by changing the inventory, receivables and the payable periods. And how can we manage our operating cycle? کیا ایکٹیویٹیز ہیں ایک پرٹیکولر فرم کے اندر جس سے ہمارے شارٹ ٹرم کیش فلوز جو ہیں وہ مینج ہوتے ہیں. ابھی جیسا کہا کہ آپریٹنگ کیش فلوز جو ہیں اس کو ایک تو ہم کس طرح کر سکتے ہیں کہ ریسیویبل سائیکل کو پیریڈ کو انوینٹری پیریڈ کو اینڈ پے ایبل پیریڈ کو جو ہے وہ ہم شارٹن کر دیں تو ہمارا آپریٹنگ سائیکل جو ہے وہ بھی شارٹن ہو جائے گا. لیکن جب ہم ریالٹی میں دیکھتے ہیں ایک لارج آرگنائزیشن میں تو ہمارا ایک پرٹیکولر ڈیسیژن جو ہے اٹ از انڈرٹیکن بائی ایٹ لیسٹ 2 or 3 ڈفرنٹ مینیجرس. یعنی فار ایگزامپل اگر ہم لیں کہ ہم بات کرتے ہیں کریڈٹ سیل, سیلنگ آن کریڈٹ, کہ we have purchased the raw material, we have manufactured the product, and now we have come to the point where we are trying to sell the product on credit. اب اس ڈیسیژن میں کون کون لوگ انوالو ہوتے ہیں؟
اس کے لیے اگر ہم اس چارٹ کو دیکھیں تو ہمارے پاس ڈفرنٹ مینیجرس ہیں, ان کی ڈیوٹیز ہیں, اینڈ دین ان کی ڈیوٹیز کی وجہ سے کون سے ایسٹس اینڈ لائبلٹیز ول بی انفلوئنسڈ. تو پہلے ہمارے پاس کیش مینیجر ہے, اس کی ڈیوٹیز کیا ہے کہ کلیکشن, کنسنٹریشن, ڈسبرسمنٹ, شارٹ ٹرم انویسٹمنٹ, شارٹ ٹرم بوروئنگ, بینک ریلیشنز. So these are the duties relating to the short term financial management for a cash manager. اور ان ساری ڈیوٹیز کو پرفارم کرتے ہوئے ہمارے کون سے ایسٹس اینڈ لائبلٹیز انفلوئنس ہوں گے؟ کیش, مارکیٹیبل سیکورٹیز اینڈ دی شارٹ ٹرم لونس. نیکسٹ کم دی کریڈٹ مینیجر. اس کی ڈیوٹیز کیا ہے؟ مانیٹرنگ اینڈ کنٹرول آف دی اکاؤنٹس ریسیویبل, کریڈٹ پالیسی ڈیسیژن, اینڈ اٹ ول بی افیکٹنگ دی اکاؤنٹس ریسیویبل. Marketing manager, credit policy decisions, and it will be affecting the accounts receivable. Purchase manager, decisions on purchases, supplies, may negotiate payment terms as well, and it will be affecting inventory and the accounts payable. Production manager will be setting production schedules and material requirements, and his duties will be affecting inventory and accounts payables. Payables manager, decisions on payment policies and on whether to take discounts. And the account affected will be the accounts payable. The controller, accounting information on cash flows, reconciliation of the accounts receivable, application of payments to the accounts receivable. And his decisions will be affecting accounts receivable and the accounts payable. اب جب ہم کہہ رہے ہیں کہ سیلنگ آن کریڈٹ, اسی لسٹ میں جا کے دیکھیں کہ دیر آر 3 managers who are involved, کیونکہ سیلنگ آن کریڈٹ مینس کہ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ دی لیول آف دی اکاؤنٹ ریسیویبل, زیادہ ہونے چاہیے یا کم ہونے چاہیے. تو کون کون سے مینیجر جو ہے اس میں انوالو ہوں گے؟ سب سے پہلے ہمارا جو مینیجر انوالو ہوتا ہے دیٹ از ریسیویبل کریڈٹ مینیجر. اوکے, دین کمز دی نیکسٹ اینڈ دیٹ از دی مارکیٹنگ مینیجر, اینڈ آفٹر دی مارکیٹنگ مینیجر وی ہیو دی کنٹرولر. کنٹرولر اینڈ ہمارا جو کریڈٹ مینیجر ہے they definitely will be focusing on a policy کہ ہمارا کریڈٹ پیریڈ کم سے کم ہو جائے. جبکہ مارکیٹنگ مینیجر کا انٹرسٹ ڈفرنٹ ہو سکتا ہے, اس کا یہ ہوگا کہ he should be able to increase the sales or he may be willing to offer the liberal credit terms. تو 3 ڈفرنٹ لوگ جب انوالو ہو رہے ہیں تو ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ it's very simple to shorten the receivables, کیونکہ ابھی ہم نے کہا تھا کہ ہمارا جو آپریٹنگ سائیکل ہے اس کو ہم چھوٹا کر سکتے ہیں بائی شارٹنگ دی ریسیویبل پیریڈ اینڈ دی انوینٹری پیریڈ. لیکن جب ریسیویبل پیریڈ میں ہم دیکھتے ہیں ڈیسیژن میکنگ میں دیر آر 3 managers who are involved. 2 are working in one direction, shortening the receivables, اور دوسرا جو مارکیٹنگ مینیجر ہے may be offering the liberal terms and conditions as well as the long period for the payment of the credit sales. تو it again doesn't become that manageable جب ہم کہتے ہیں کہ ہم آپریٹنگ سائیکل کو اس طرح سے بھی مینج کر سکتے ہیں. اب ہم دیکھتے ہیں کہ ہم کس طرح جو ہے آپریٹنگ اور کیش سائیکل کو کیلکولیٹ کر سکتے ہیں. پچھلی ایگزامپل میں تو ہم نے جو ہے زیوم کر لیا تھا کہ ہمارے پاس جو ہے ایک پرٹیکولر ٹرانزیکشن کے نمبر آف ڈیز جو ہے ہمیں معلوم ہے. ہمیں پتا ہے کہ ہم نے جب انوینٹری پرچیز کرنی ہے تو کتنے دن کے بعد پیمنٹ کرنی ہے, اور پھر اس کے کتنے دن کے بعد ہم نے مینوفیکچرڈ پروڈکٹ کو سیل کرنا ہے آن کریڈٹ, اور فائنلی ہم نے کیش جو ہے کلیکٹ کرنا ہے فرام آر آؤٹ اسٹینڈنگ ریسیویبلس. ان ریالٹی ہمیں ہر فرم کے بارے میں یہ انفارمیشن جو ہے وہ نہیں مل سکتی, لیکن ایٹ ٹائمز جو ہے ہمیں مل بھی سکتی ہے. So we are going to take 2 examples and 2 scenarios. ایک جس میں ہمیں انوینٹری اینڈ ریسیویبل وغیرہ کے بارے میں انفارمیشن جو ہے وہ اویلیبل ہے, لیکن وہ اویلیبل انفارمیشن جو ہے دیٹ از اونلی فرام دی فائنینشیل اسٹیٹمنٹس. بیلنس شیٹ کی انفارمیشن اور انکم اسٹیٹمنٹ کی صرف انفارمیشن ہمارے پاس موجود ہے. تو ان دونوں انفارمیشن کو یوز کر کے ہم نے آپریٹنگ سائیکل اور کیش سائیکل کو کس طرح سے کیلکولیٹ کرنا ہے. تو اس کے لیے ہم ایک چھوٹی سی ایگزامپل لیتے ہیں. سے فالوئنگ از سم آف دی بیلنس شیٹ انفارمیشن ان تھاؤزینڈس, کہ ہمارے پاس انوینٹری ہے, بگننگ انوینٹری از 2000, اینڈنگ انوینٹری از 3000, اینڈ دی ایوریج آف کورس از 2000 پلس 3000 ڈیوائڈیڈ بائی 2 از 2500. اکاؤنٹ ریسیویبل کی انفارمیشن ہے 1600 از دی بگننگ, اینڈنگ از 2000,
and average is 1800. Accounts payable की information हमारे पास है beginning 750, ending 1000 and therefore average is 875. इसके साथ साथ हमारे पास कुछ information जो है वो income statement से भी available है, और जो available information है that relates to the sales and the cost of goods sold. So also the most recent income statement gives the following in thousands: net sales 11,500 and cost of goods sold 8,200. अब जब हमारे पास ये इंफॉर्मेशन मौजूद है तो हम किस तरह ऑपरेटिंग एंड कैश साइकिल जो है वो कैलकुलेट कर सकते हैं. आपको याद होगा कि हमें ऑपरेटिंग एंड कैश साइकिल जो है वो हमने कैलकुलेट करना है नंबर ऑफ डेज में, और हमें चाहिए इन्वेंट्री का पीरियड नंबर ऑफ डेज, हमें चाहिए रिसीवेबल का पीरियड इन नंबर ऑफ डेज, एंड ऑफ कोर्स कैश की जब हमने कैलकुलेट करनी है इंफॉर्मेशन तो हमें चाहिए है पेएबल्स का पीरियड इन नंबर ऑफ डेज. लेकिन जो हमारे पास गिवन इंफॉर्मेशन है हम उनको किस तरह यूज कर सकते हैं कि हमारी ये रिक्वायर्ड इंफॉर्मेशन हमें मिल जाए. तो आप याद करें कि जब हम इनिशियली बिजनेस फाइनेंस के कोर्स को शुरू किया था तो हमने बात की थी कैलकुलेटिंग सर्टन रेशियोज, और उनमें हमारे पास टर्नओवर रेशियोज थी. इन्वेंट्री की टर्नओवर रेशियो थी, रिसीवेबल की टर्नओवर रेशियो थी और पेएबल्स की टर्नओवर रेशियो थी. और ये रेशियोज हमें ये बताती थी कि विद इन अ वन पर्टिकुलर ईयर कितनी दफा जो है हमारे रिसीवेबल जो है वो कलेक्ट हुए हैं, या पेएबल्स हमने पे किए हैं, या इन्वेंट्री हमने सेल की है. और अगर हम वो टर्नओवर रेशियोज कैलकुलेट कर लें तो इजीली हम उन नंबर ऑफ टाइम्स को कन्वर्ट कर सकते हैं इन टर्म्स ऑफ नंबर ऑफ डेज. तो ये जो गिवन इंफॉर्मेशन है फ्रॉम द बैलेंस शीट एंड द इनकम स्टेटमेंट इज सफिशिएंट इनफ कि हम कैलकुलेट कर सकें रिसीवेबल टर्नओवर, इन्वेंट्री टर्नओवर एंड द पेएबल टर्नओवर्स. तो दैट्स व्हाट वी हैव डन हियर. सो सबसे पहले हमने कैलकुलेट की है इन्वेंट्री टर्नओवर. अब याद करें कि इन्वेंट्री टर्नओवर का फॉर्मूला हमारे पास क्या था कि इन्वेंट्री टर्नओवर इज इक्वल टू कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड डिवाइडेड बाय एवरेज इन्वेंट्री. इट्स द सेम ओल्ड फॉर्मूला. डिनोमिनेटर में हमने बिगनिंग एंडिंग इन्वेंट्री नहीं ली, रादर वी हैव टेकन द एवरेज इन्वेंट्री. So from the information which is provided, we have 8.2 million as the cost of goods sold taken from the income statement, and then we have 2.5 million as the average inventory. Therefore, 3.28 is the inventory turnover. अब इसी turnover को हम convert करते हैं inventory period में. So inventory period is equal to 365 days in a year divided by inventory turnover, and that is equal to 365 divided by 3.28 is equal to 111.3 days. It means that inventory sat with this organization for 111 days before it was sold. Next is our receivable turnover. Our receivable turnover का फार्मूला क्या है कि हमारे पास credit sales divided by average accounts receivable. And the credit sales, assuming that all the sales are on credit, they are given in the income statement. So we have calculated it, and we have 11.5 million divided by 1.8 million, and that is equal to 6.4 times. अब इसी receivable turnover को if we want to convert in terms of number of days, so we can take 365 days divided by receivable turnover. 365 divided by 6.4 is equal to 57 days. अब ये हमारा receivable turnover जो है that is also known as the number of days receivable remained uncollected, and they were 57. और हम ये इसको इस तरह भी इंटरप्रेट कर सकते हैं कि हमारे जो कस्टमर्स हैं when we sold them on credit they took 57 days on average to pay back that outstanding debt to the company. अब having calculated the receivable in number of days and then receivable periods in number of days and the inventory periods in number of days, we can now calculate the operating cycle. Operating cycle की जैसे पहले हमने definition की थी, we said operating cycle is equal to inventory period plus the receivable periods, and that we have done on this slide. कि the operating cycle is the sum of the inventory and the receivable periods. Operating cycle is equal to inventory period plus the receivable period
that is equal to 111 plus 57 is equal to 168 days. So on average 160 days elapsed between the time we acquired inventory and having sold it and collected the cash from this particular sale. Ab related to the operating cycle is the calculation for the cash cycle. Cash cycle को हमने ये कहा था कि we have the operating cycle and we subtract from that payables period, so we'll get the cash. By definition हम ये कहते हैं कि cash cycle is कि the time period in between the cash disbursement and the cash receipts. Cash हम disbursement कब करते हैं, कब पे करते हैं, जब जो है हम अपनी इन्वेंट्री जो कि क्रेडिट पे परचेज की थी उसकी पेमेंट करेंगे, और रिसीव हम कब करेंगे, जो हमने सेल ऑन क्रेडिट की थी जब हम उसको कलेक्ट करेंगे इन टर्म्स ऑफ कैश. सो विद द गिवन इंफॉर्मेशन हमारा अकाउंट्स पेएबल टर्नओवर रेशियो क्या थी, वी हैव पेएबल टर्नओवर इज इक्वल टू कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड divided by the average payables. So our cost of goods sold is 8.2 million and our average payables are 0.875 million and that is equal to 9.4 times. अब इसी को जब हमने कन्वर्ट करना है टर्म्स ऑफ पीरियड, नंबर ऑफ डेज, तो पेएबल पीरियड्स इज इक्वल टू 365 days divided by payables turnover. So we have 365 divided by 9.4 is equal to 39 days. और जब हमारे पास अब पेएबल पीरियड आ चुका है, ऑलरेडी हमने ऑपरेटिंग साइकिल कैलकुलेट कर लिया है, तो वी कैन कैलकुलेट द कैश साइकिल. सो द कैश साइकिल इज द डिफरेंस बिटवीन द ऑपरेटिंग साइकिल एंड द पेएबल्स पीरियड. कैश साइकिल इज इक्वल टू ऑपरेटिंग साइकिल माइनस अकाउंट्स पेएबल पीरियड इज इक्वल टू 168 days for the operating cycle minus 39 days as the payable period is equal to 129 days. So on average, there is 129 days delay from the time we pay for the merchandise to the time we collect on the sales. अब इसी को मजीद elaborate करने के लिए calculation of the cash cycle and the operating cycle, we have taken a small example. SP company has the following accounting information. Inventory beginning 5,000 and the ending is 7,000. Accounts receivable 2,700 beginning and 2,400 ending. Accounts payable 750 and the ending value of the payable is 4,800. Credit sales for the year were 50,000 and cost of goods sold was 30,000. Ab having this information with us, we try to calculate the operating cycle and the cash cycle, we can easily do that. तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा कि हमें टर्नओवर रेशियोज कैलकुलेट करनी होगी इन टर्म्स ऑफ नंबर ऑफ डेज, और फिर उनको कन्वर्ट करना होगा इन टर्म्स ऑफ नंबर ऑफ डेज. टाइम्स को कन्वर्ट करना होगा नंबर ऑफ डेज में. सबसे पहले हम कैलकुलेट करते हैं रेशियोज, एंड पहली रेशियो इज इन्वेंट्री टर्नओवर, और उसका फार्मूला हमारे पास क्या है कि कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड डिवाइडेड बाय द एवरेज इन्वेंट्री. अब हमारे पास बिगनिंग और एंडिंग इन्वेंट्री दी हुई थी. व्हेन वी डिवाइडेड बाय 2 वी गेट द एवरेज इन्वेंट्री. सो दैट इज 30,000 डिवाइडेड बाय 6,000 इज इक्वल टू 5 टाइम्स. रिसीवेबल टर्नओवर, वी हैव द क्रेडिट सेल्स डिवाइडेड बाय द एवरेज रिसीवेबल्स. 50,000 divided by 2,000 is equal to 25 times. Payable turnover is equal to cost of goods sold divided by the average payables. 30,000 divided by 3,750 is equal to 8 times. अब हमने तीनों जो है required हमारे पास जो turnovers थे, inventory turnover, receivable turnover and the payable turnover को हमने in terms of number of times जो है वो calculate कर लिया. Next step is कौन को हम convert करें in terms of number of days. Now using this information or these ratios, we can get number of days or the periods for the inventory, receivables and the payables. Inventory period is equal to 365 divided by 5 times is equal to 73 days. Receivable period is equal to 365 divided by 25 is equal to 14.6 days and payable period is equal to 365 divided by 8 is equal to 45.6 days.
अब हम कैलकुलेट कर सकते हैं सबसे पहले ऑपरेटिंग साइकिल और फिर कैश साइकिल. हमारा ऑपरेटिंग साइकिल इज इक्वल टू इन्वेंट्री पीरियड प्लस द रिसीवेबल पीरियड, और हमारा कैश साइकिल जो है दैट इज इक्वल टू ऑपरेटिंग साइकिल माइनस द पेएबल पीरियड्स. सो ऑपरेटिंग साइकिल इज इक्वल टू 73 प्लस 14.6 इज इक्वल टू 87.6 days. Cash cycle is equal to 87.6, which is the operating cycle, minus the payable period 45.6 is equal to 42 days. अब हम किस तरह इंटरप्रेट कर सकते हैं और करते हैं हम अपने कैश साइकिल को, कि ये हमारी कैलकुलेशंस जो है what do they reflect, कि हमारा कैश ऑपरेटिंग साइकिल एंड द कैश साइकिल they are dependent on 3 ratios: receivable, inventory and the payables. So if we want to affect our cash cycle, we need to concentrate on these 3 ratios. If we want to shorten our cash cycle, what should we be doing? हम जो है receivable और inventory के पीरियड को कम करें और payables के पीरियड को ज्यादा करें. Why is it so? क्योंकि जो हमारा इन्वेंट्री का पीरियड है और रिसीवेबल का पीरियड है, दैट इज रिफ्लेक्टिंग के इन हाउ मच टाइम एंड हाउ मेनी डेज, आफ्टर हाउ मेनी डेज द कैश इज कमिंग इनटू द फर्म. जबकि दूसरी तरफ जब हम बात करते हैं अपने पेएबल्स को, तो हम कहते हैं कि आफ्टर हाउ मेनी डेज कैश इज बीइंग पेड, आउटफ्लो. इसलिए वी शुड ट्राई टू lengthen the payables and shorten the receivable periods. And this is what we have summarized here. These calculations reveal that the cash cycle depend on the inventory, receivable and the payables turnover. Increases of inventory and receivable periods get longer and the decreases if payable period is length. Most of the firm जो हैं they have positive cash cycle. What does it mean? कि हमारे इन्वेंट्री साइकिल और कैश साइकिल दोनों जो है दे आर लॉन्गर देन द पेएबल्स पीरियड और द पेएबल साइकिल. क्योंकि जब हम पॉजिटिव की बात करते हैं तो हम ये कह रहे हैं कि वन रिप्रेजेंट्स द कैश इनफ्लो एंड द अदर रिप्रेजेंट्स द कैश आउटफ्लो. इनफ्लोज जो है हमारे पास वो है हमारे पास इन्वेंट्री के एंड ऑफ कोर्स रिसीवेबल के साइकिल के. आउटफ्लो जो है हमारा वो है पेएबल का साइकिल. अगर हम कैश साइकिल को छोटा करना चाहते हैं तो हमें क्या करना होगा कि हम हमारे इनफ्लोज को जो है उसको जो है वो स्क्वीज कर दें ताकि वो जल्दी से जल्दी आए, और पेएबल जो है उसको लेंथर कर दें ताकि हमारा आउटफ्लो जो है वो काफी देर के बाद जो है वो इट शुड टेक प्लेस. तो ओवरऑल अगर हमें पॉलिसी पॉइंट ऑफ व्यू से देखना है और हमें ये देखना है कि इस कैश साइकिल की लेंथनिंग या शॉर्टनिंग जो है वो किस तरह फर्म की वैल्यू को अफेक्ट करती है. अब वैल्यू या प्रॉफिटेबिलिटी दोनों ही चीजें जो है दे गो साइड बाय साइड. प्रॉफिटेबिलिटी में हम बात कर सकते हैं कि हमारा टोटल एसेट टर्नओवर जो है वो क्या होता है. तो टोटल एसेट टर्नओवर जो है दैट बेसिकली इज द सेल्स, द रिलेशनशिप बिटवीन द सेल्स एंड द टोटल एसेट्स. Sales divided by the total asset is the asset turnover. और asset turnover जो है that is one important factor when we are calculating the return on asset या return on equity. अब how do we relate cash cycle with this profitability, calculating the return on asset and the return on equity? So the situation is कि जब हम कहते हैं कि हमारा turnover जो है उसमें हमारे पास सेल्स डिवाइडेड बाय टोटल एसेट्स है, और एसेट्स में हमारा एक कंपोनेंट जो है वो करंट एसेट्स का भी है. जितने हमारे करंट एसेट्स जो है वो कम होते जाएंगे टोटल एसेट्स भी कम हो जाएंगे, जिसकी वजह से हमारा टर्नओवर जो है वो बढ़ जाएगा. एसेट टर्नओवर के ज्यादा होने की वजह से हमारा रिटर्न ऑन इक्विटी एंड रिटर्न ऑन एसेट जो है वो दोनों बढ़ जाएंगे. सो दिस इज हाउ कैश साइकिल इज रिलेटेड to the overall profitability of the firm. ऐसी चीज को हमने समराइज किया है कि the link between the firm's cash cycle and its profitability is provided by the total asset turnover that defined as sales divided by the total assets.
The higher this ratio is, the greater are the firm's accounting return on assets, ROA, and return on equity. So the shorter the cash cycle is, the lower is the firm's investment in inventories and receivables, and thus firm's total assets lower and total turnover is higher. تو overall جب ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے فرم کی جو ہے کیش مینجمنٹ پالیسی کس طرح افیکٹ کرتی ہے پروفیٹیبلٹی کو, تو دیٹ از کمنگ تھرو دی پروفیٹیبلٹی ریشیوز آف ریٹرن آن ایسٹس اینڈ دی ریٹرن آن اکویٹی. تو جب ہم سائیکل کو شارٹن کرتے ہیں تو ہماری انویسٹمنٹ لو ہوتی ہے انوینٹریز میں اور ریسیویبلس میں. انوینٹریز اور ریسیویبلس کا لیول جب کم ہوتا ہے تو ہمارے ٹوٹل ایسٹس کم ہوتے ہیں, اور ٹوٹل ایسٹس کم ہونے کی وجہ سے ہماری ایسٹ ٹرن اوور ریشیو زیادہ ہوتی ہے, اینڈ دیئر فور ریٹرن آن اکویٹی اینڈ دی ریٹرن آن ایسٹ جو ہے وہ زیادہ ہو جاتے ہیں. تو یہ تو تھا ہمارا اوور آل ریلیشن شپ بٹوین دی کیش مینجمنٹ اینڈ دی پروفیٹیبلٹی of the firm. In between link جو تھا that was provided by the total asset turnover ratio. یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر. میں یہ چاہوں گی کہ آج کا لیکچر کنکلوڈ کرنے سے پہلے ہم سمرائز کر دیں کہ آج کے لیکچر میں ہم نے کیا کیا ٹاپکس جو ہیں وہ ڈسکس کیے ہیں. So we started with the short term cash management or the net working capital management, and there we said کہ there are two important concepts. ایک ہے ہمارا آپریٹنگ سائیکل کا اور دوسرا ہے ہمارا کیش سائیکل کا. آپریٹنگ سائیکل کو ہم کس طرح ڈیفائن کرتے ہیں؟ ہم نے یہ کہا کہ آپریٹنگ سائیکل جو ہے اٹ اسٹارٹس ود دی ٹائم وین وی ایکوائر دی انوینٹری اینڈ دین فائنلی بائی سیلنگ دی انوینٹری وین وی کلیکٹ دی کیش. ٹائم پیریڈ انوالوڈ از نون ایز دی آپریٹنگ سائیکل. اگر اس کو ہم نے ڈیفائن کرنا ہو کیلکولیشن پرپزز کے لیے تو ہم یہ کہتے ہیں کہ ہماری آپریٹنگ سائیکل از اکول ٹو انوینٹری پیریڈ پلس دی ریسیویبل پیریڈ. انوینٹری پیریڈ از دی ٹائم پیریڈ بٹوین وین وی ایکوائر دی انوینٹری اینڈ فائنلی وی سیل دی انوینٹری, دیٹ از دی انوینٹری پیریڈ. ویئر ایز ریسیویبل پیریڈ از کہ وین وی سیل دی انوینٹری آن کریڈٹ اینڈ we finally collect the cash. That is our receivable periods. So overall جب دونوں کو ہم ملا لیں تو that gives us the operating cycle. اس کو ہم کہتے ہیں the day we acquire the inventory till the time we sell the inventory and collect the cash from that particular sale. Related to this is the concept of the cash cycle. Cash cycle میں ہم نے یہ کہا کہ اگر ہمارے پاس operating cycle ہے تو then we subtract the payable period from the operating cycle and we get the cash cycle. اب payable period ہم کس طرح define کرتے ہیں کہ when we make purchases on credit and finally we make the payment for those purchases. Operating cycle minus the payables period gives us the cash cycle. تو اگر ہم اوور آل کیش سائیکل کو چھوٹا کرنا چاہیں تو ہم تین چیزوں کے تھرو جو ہے اس کو انفلوئنس کر سکتے ہیں. ایک ہے ہماری ریسیویبل پیریڈ, دوسرا ہے انوینٹری پیریڈ اور تیسرا ہے پیبل پیریڈ. تو اگر ہم انوینٹری اینڈ ریسیویبل پیریڈ کو شارٹن کر دیں اینڈ پیبل پیریڈ کو لینتھن کر دیں تو ہمارا کیش سائیکل جو ہے وہ چھوٹا ہو جائے گا. اینڈ اس کا امپیکٹ کیا ہوگا فرم کے اوپر کہ ہمارا ٹرن اوور ایسٹ ٹرن اوور جو ہے وہ کم ہو جائے گا ٹوٹل ایسٹ تھوڑے ہونے کی وجہ سے, اینڈ پروفیٹیبلٹی کیلکولیٹڈ ان ٹرمز آف ریٹرن آن ایسٹ اینڈ ریٹرن آن اکویٹی جو ہے وہ بڑھ جائے گی. تو یہ تو تھا ہمارا آج کا لیکچر. انشاءاللہ اگلے لیکچر میں ول ٹاک اباؤٹ دی شارٹ ٹرم فائنینشیل پالیسی. آج کے لیے اجازت دیجیے.